मुत्तहिद हो तो बदल डालो निजाम गुलशन, मुत्तहिद हो तो बदल डालो निजाम गुलशन, मुंतसिर हो तो मरो शोर मचाती क्यों। मेरे बुनकर समाज के भाइयों, अभी हमारे काफ़ी वक्ताओं ने बात रखी और ये आज से हमसे नहीं जुड़े हुए हैं, काफ़ी कई साल से हमसे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे संगठन से जुड़े हुए हैं। हमारी कथनी और करनी में रत्ती भर का भी फ़र्क नहीं। हमारा संगठन का एजेंडा, संगठन का जो मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ कौम को आगे लाने का है, कौम को मजबूत करने का है, कौम को आगे बढ़ाने का है। जिस अधिकार से, जिस हक से हम वंचित हैं वो हमारा मिल जाए, वो हमारा कैसे हासिल हो जाए, ये हमारे संगठन का मकसद है। आज दिन रात मेहनत करने के बावजूद बुनकर समाज इतनी मेहनत करता है कि पूरे परिवार को लेकर के, अपने बच्चों को लेकर के दिन रात मेहनत करने के बावजूद 2 वक्त की रोटी जुटाना भी बुनकर समाज के लिए भारी पड़ चुका है। वो मसाइल हमारे कैसे हल हो जाएं, कैसे हम जो है दिक्कत से निकल जाएं, तो निकलेंगे तब जब हम लोग संगठित होंगे, क्योंकि एकता में ताकत है। और जब एकता की ताकत बनेगी, जब आप ताकत में आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला बड़े बड़े मसाइल आसानी से हल होंगे, क्योंकि एकता की वो ताकत है कि वक्त के बादशाह को भी झुका सकते हैं आप। आपकी बहुत बड़ी तादाद है, मगर जिस दिन आपने अपनी ताकत को पहचान लिया, जिस दिन आपने एकता की ताकत को समझ लिया, इंशाअल्लाह ताला उसी दिन आपका शोषण बंद हो जाएगा। जैसे आप लोगों ने काफ़ी बताया कि बिजली वाले जिसके घर जाते हैं, जिसके घर चाहते हैं उसके घर जाकर के 10-5 हज़ार रुपये अवैध वसूल करने का काम करते हैं। मैं आप लोगों के बीच में वादा करता हूँ, आपकी गलती ना हो, चाहे कितना बड़ा अधिकारी क्यों ना हो, इंशाअल्लाह ताला आपसे 1 रुपया ऐंठने का भी काम नहीं कर सकता। उसकी जानकारी देने का काम सिर्फ आप हमें करेंगे। मेरा मोबाइल नंबर आपके सबके पास होगा, उसका कैसे इलाज करना है, उसको कैसे हमने सुधारना है, उसकी जिम्मेदारी हमारी है, मगर बताने का काम आप करेंगे। क्योंकि जी हम पता नहीं होने का तो हम क्या कर सकते हैं, क्यों जी। तो इसीलिए आप सब लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है। इंशाअल्लाह मजबूत बनिए, एक बनिए, आगे बढ़ने का काम करिए। कौम को बहुत ज़रूरत है हम कि आज ऐसे हालात हैं कि बहुत लोग हमारी कौम के ऐसे हैं जो बेचारे बिना छत के रहने के लिए मजबूर हैं। क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती? क्या वो हमारे भाई नहीं हैं? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि पूरे आलम के मुसलमान आपस में भाई भाई हैं और अदना ईमान गमखारी है। तो इस तंजीम का मकसद ये है कि हम हर एतबार से अपने समाज के लोगों की खिदमत करें, मदद करें, और अपने समाज के साथ साथ जो दूसरे समाज हैं, जो हिंदू भाई भी हैं, कोई से भी मजहब का ताल्लुक़ रखने वाला हो, अगर वो मजबूर है, अगर वो परेशान है, तो इंशाअल्लाह ताला हमारा मकसद ये है कि हम उसकी ज़रूरत को भी पूरा करने का काम करें, उसे भी परेशानी से निकालने का काम करें। इंशाअल्लाह ताला जब हमने ये मकसद बना लिया कि इंशाअल्लाह ताला हमने अब दूसरों के लिए जीना है, सबसे पहले अल्लाह हमें खुशहाल करेगा, हमें सुकून अता फरमाएगा, हमें आगे बढ़ाएगा। हम भूल गए अपने मकसद को, अल्लाह ने हमें पैदा क्यों किया है। तो इसीलिए मेरे भाइयों, आज इतनी ज़रूरत है कौम को कि बहुत लोग ऐसे हैं, मुझे खुद लोग मिले हैं कि 3-3, 4-4 बच्चे आज उनके घरों के अंदर मौजूद हैं और उनके पास सफ़ेद पोश लोग हैं, 4 आदमियों में उनका नाम है, मगर उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो दहेज का या बारात के खर्चात को उठा लें। बेचारे उनकी ज़िंदगी सिसक रही है, बेचारे तड़प रहे हैं, रातों की नींद उनकी हराम हो चुकी है, दिन का सुकून हराम हो चुका है। क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती कि ऐसी बच्चियों की मदद करके उनका घर बसाया जाए, उनको जो है उनकी शादी ब्याह निकाह कराया जाए, और जो इस्लाम में शरीयत में हुक्म है कि शादी को आसान किया जाए, लड़के वालों की जिम्मेदारी बनती है कि बिना दहेज के और बिना बारात के इंशाअल्लाह ताला निकाह शादी की जाए। देखो कैसे बरकतें आती हैं। बेचारे बहुत लोग ऐसे मिले मुझे, एक शख्स ऐसा मिला कि ये बताता कि मेरी बीवी को बीमारी हुई और इतनी तकड़ी बीमारी हुई कि मैं सब कुछ लगा चुका, मगर जब कुछ ना बचा मैं अपनी घरवाली को घर पे ले आया,
اور درد میں تڑپ تڑپ کے میری گھر والی نے گھر پہ ہی اپنی جان دے دی. بتاؤ کیا ہماری ذمہ داری نہیں بنتی؟ کیا وہ ہماری بہن نہیں تھی؟ کیا وہ قوم کی بیٹی نہیں تھی؟ تو اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں اس تنظیم کے ذریعے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی بھی مدد کی جائے جو بیچارے پریشان حال لوگ ہیں، جن کی اتنی آمد نہیں ہے کہ وہ اچھا علاج نہیں کرا سکتے. انشاءاللہ کئی ڈاکٹر کی ہماری ایسی ٹیم ہے، جب آپ نکلو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ آپ کو راستے دکھاتا چلا جائے گا، بناتا چلا جائے گا. کئی ڈاکٹر ہمیں ایسے ملے کہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ تیار کھڑے ہیں کہ اگر کوئی غریب ہے کہ وہ خرچہ نہیں اٹھا سکتا بیماری کا، انشاءاللہ فری میں علاج کرانے کا کام سنگٹھن کرے گا. اگر آپریشن کا بھی معاملہ ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ سنگٹھن ان کا آپریشن بھی فری میں کرانے کا کام کرے گا. کیا ہمیں سب کو اجر نہیں ملے گا؟ بتائیے آپ. تو بھائی آپ سب لوگ، یہ سنگٹھن الحمدللہ کمزور نہیں ہے، سنگٹھن بہت مضبوط ہے. اس میں اور جڑ کر کے اسے اور مضبوط کرنے کا کام آپ کا ہے، اور آپ کے سارے مسائل کو حل کرنے کی ذمہ داری انشاءاللہ تعالیٰ میری ہے. کوئی بھی دقت، کوئی پریشانی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ رات آواز دیں گے، آپ کا یہ بھائی آپ کے بیچ میں کھڑا ہوگا اور آپ کے مسائل کو حل کرنے کا کام کرے گا. اب تک بہت شوشن ہو چکا ہے، اب تک بہت ہم لوٹ کھس سکے ہیں. اب انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں لوٹنے کھسنے کی ضرورت نہیں ہے. اب انشاءاللہ تعالیٰ بنکر مزدور وکاس سمیتی میدان میں آ چکی ہے. جو بھی آپ کے قریب آئے گا، جو بھی آپ پہ ظلم زیادتی کرے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا علاج سنگٹھن کرنے کا کام کرے گا. آپ بھی اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اپنی طرف سے کوئی غلط کام نہ کریں. کوئی بھی ادھیکاری آپ کے پاس آئے، بجلی والا، ہتھکرگھا والا یا کوئی بھی آئے، اسے صحیح سے بات کریں، ٹھیک ہے، تمیز کے دائرے میں بات کریں، قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. اگر وہ جاتی کچھ بات کرتا ہے تو آپ صرف ہمیں بتانے کا کام کریں، اگلی کیا کارروائی کرنی ہے اس کا انشاءاللہ تعالیٰ انتظام کرنے کا کام سنگٹھن کرے گا. اب جیسے 25 تاریخ میں رام داس اٹھاولی جی کے بنگلے پہ پروگرام ہے بنکر مزدور وکاس سمیتی کا، تو ہم سب بھائی یہ ذمہ داری سمجھیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بنکر مزدور وکاس سمیتی کا پروگرام نہیں ہے، یہ میرا پروگرام ہے. یہ میری ذمہ داری ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ مجھے اپنا کام چھوڑ کر کے پروگرام کے اندر شامل ہونا ہے اور اپنے بھائی کے ہاتھ کو مضبوط کرنا ہے، آگے بڑھانے کا کام کرنا ہے. کیونکہ دیکھو، جب تک آپ لوگ اعتماد اور یقین نہیں کرنے کے، تب تک انشاءاللہ تعالیٰ کام بننے والا نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں نے بہت لوگوں پہ اعتماد یقین کیا ہے. ایک بار اس ڈاکٹر ناظم انصاری پہ بھی یقین کر کے دیکھو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پوری زندگی میں، ناظم اپنی سانسوں کو تو چھوڑ سکتا ہے مگر آپ کے یقین اور وشواس کو نہیں توڑ سکتا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ بڑھ چڑھ کر کے سنگٹھن کا کام مضبوط کرنے کا کام کریں اور سمیلن کو کامیاب کرنے کا کام کریں. سمیلن کی کامیابی آپ سب کی کامیابی ہوگی. آپ سب ذمہ داری سمجھیں اور سمیلن کو کام کرنے کا کام کریں. ایک شعر کے ساتھ اپنی بات کو میں ختم کروں گا. جو پانی میں نہاتے ہیں وہ لباس بدلتے ہیں، جو پانی سے نہاتے ہیں وہ لباس بدلتے ہیں، اور جو پسینے میں نہاتے ہیں وہ اتہاس بدلتے ہیں.